कौमी आवाज़ के नाज़रीन खुशामदीद। खित्ते की बदलती सूरत हाल में एक दफ़ा फिर पाक भारत जंग के साए मंडलाने लगे। भारतीय फ़ज़ाइया की नकलो हरकत शुरू। भारतीय फ़ज़ाइया के चीफ अचानक कहाँ पहुँच गए, किस हंगामी बेस का दौरा किया गया, दुनिया का ख़तरनाक तरीन मिज़ाइल किस मुल्क ने पाकिस्तान को फ़राहम कर दिया है, जिसके बाद मोदी की नींदें हराम हो चुकी हैं। क्या वाकई चीन ने कश्मीर की ज़मीन भारतीय फ़ौज पर तंग कर दी है? भारतीय वज़ीर आज़म ने रूसी सदर पुतिन को फ़ोन करके कौन सा अहम पैगाम दिया है? भारत को असल ख़तरा है क्या? आज की वीडियो में ऐसी ज़बरदस्त खबर आपसे शेयर करने जा रहे हैं जो इंतहाई हैरान कर देने वाली है, क्योंकि अब जो होने जा रहा है वो बिल्कुल फ़ाइनल राउंड है, और इस फाइनल राउंड में भारत जो गलती करने जा रहा है वो पूरी दुनिया के लिए इंतहाई परेशान कुन है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से कबल अगर आपने कौमी आवाज़ को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकॉन पर क्लिक ज़रूर करें, क्योंकि ये मेरी और आपकी नहीं बल्कि पूरी कौम की आवाज़ है। एक बात पर तो मैं नए आने वाले भारतीय आर्मी चीफ को दाद ज़रूर दूंगा कि उन्होंने ओहदा संभालते ही ड्रैगन से डरते हुए ये ऐलान कर दिया था कि हमें पाकिस्तानी सरहदों से ज़्यादा ख़तरा चीनी सरहद से है। मतलब नए आने वाले भारतीय आर्मी चीफ की टांगें पहले दिन से ही कांप रही थीं, और इस डरपोक भारतीय आर्मी चीफ की डरपोक आर्मी ने बिल्कुल वैसे ही कारनामे गुलवान घाटी में करके भी दिखाए। खैर दोस्तों, गीदड़ भपकियां तो हर कोई मारता है। अब ये भारतीय आर्मी चीफ 20 से ज़ायद भारतीय फौजियों को मरवाने के बाद अब नई खेप को चीनी और पाकिस्तानी फौजियों से मरवाने के लिए एक दफ़ा फिर लद्दाख पहुंच गया है। दोस्तों, इस वक्त चीनी फौज ने भारतीय फौज पर कश्मीर की ज़मीन तंग करके रख दी है, और इस बात की तस्दीक भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस की उस गुफ्तगू से होती है जिसमें उन्होंने एक साथ पाकिस्तान और चीन दोनों को धमकी देते हुए कहा कि भारत 2 महाज़ों पर एक साथ लड़ने की सलाहियत रखता है, और अगर पाकिस्तान ने चीन के साथ सरहद पर तनाज़े का फ़ायदा उठाने की कोशिश की तो उसे ज़बरदस्त नुकसान से दो चार होना पड़ेगा। यकीन करें, ये कोई आम बात नहीं कि कोई लड़ाई झगड़ा और तशवीशनाक बात ना भी हो और भारतीय आर्मी चीफ दौरे लद्दाख के लिए रवाना हो जाएं। और यही नहीं, भारतीय आर्मी चीफ के बाद भारतीय फ़ज़ाइया के चीफ भी हंगामी दौरा करने के लिए लद्दाख पहुंच जाते हैं। कुछ तो है ना जिसका डर और खौफ भारतीय फ़ौजी क़यादत को खाए जा रहा है। असल खबर यही है कि चीनी फ़ौज इस वक्त कश्मीर की सरहदी चोटियों के बिल्कुल पास पहुंच चुकी है। भारतीय आर्मी चीफ जनरल नरवणे ने दौरे लद्दाख पर पहुंचकर कहा कि LAC पर फ़िलहाल सूरत हाल नाजुक और संगीन है, लेकिन हम इसके बारे में मुस्तकिल तौर पर गौर व खोज कर रहे हैं। हमने अपनी हिफाजत के लिए कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार की हैं। इस वक्त हकीकी कंट्रोल लाइन LAC पर कशीदा हालात हैं और हिंद चीन की अफवाज आमने सामने हैं। सूरत हाल इस वक्त फिर इतनी ख़राब हो चुकी है कि कशीदा हालात के पेश नज़र भारतीय फ़ौजी सरबराह MM नरवणे ने 2 रोज़ा दौरे पर लद्दाख पहुंच गए, जहां उन्होंने फ़ौजी तैयारियों का जायज़ा लिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए जनरल नरवणे ने कहा कि LAC पर सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक और नाजुक है। दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर के मुताबिक भारत ने पाकिस्तान को मुतंबा करते हुए कहा कि भारत 2 महाज़ों पर एक साथ लड़ने की सलाहियत रखता है, और अगर पाकिस्तान ने चीन के साथ सरहद पर तनाज़े का फ़ायदा उठाने की कोशिश की तो उसे ज़बरदस्त नुकसान से दो चार होना पड़ेगा। एक ऐसे वक्त में जब लद्दाख में चीन और भारत के दरमियान ज़बरदस्त कशीदगी का माहौल है, भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत ने चीन और पाकिस्तान की जानिब से शमाल और मगरबी सरहदों पर भारत के ख़िलाफ़ मरबूत कार्रवाई के ख़तरे का अंदेशा ज़ाहिर कर दिया। ताहम उनका दावा है कि भारतीय मुसल्लह अफवाज इस मुश्तरका ख़तरे से भी निमटने की सलाहियत रखती हैं, और ऐसी सूरत में इस्लामाबाद को ज़बरदस्त नुकसान से दो चार होना
پڑ سکتا ہے۔ دوستو، ایک طرف بھارتی آرمی چیف کا دورہ لداخ، دوسری طرف بھارتی چیف آف ڈیفنس جنرل بپن راوت کا بیان اس خدشے کو واضح کرتا ہے کہ لداخ کے بعد صورتحال کشمیر کو لے کر انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ اندر کی خبر کے مطابق چینی فوج انتہائی چالاکی سے لداخ کے ایک بہت بڑے رقبے پر قبضہ کر چکی ہے، جس کے بارے میں تجزیہ نگاروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ چینی فوج کشمیر کی سرحدی پہاڑیوں تک رسائی حاصل کر چکی ہے، جس کے ڈر اور خوف کی وجہ سے ہی آج بھارتی آرمی چیف اور بھارتی چیف آف ڈیفنس ایسے بیانات دے رہے ہیں، کیونکہ اس وقت چینی فوج نے بھارتی فوج کے لیے کشمیر کی زمین تنگ کر دی ہے۔ خبریں یہ بھی ہیں کہ چین لداخ سے ہوتے ہوئے ایک ایسی چوٹی پر بیٹھ گیا ہے جس کے بالکل نیچے سے کشمیر کو جانے والی بھارتی دفاعی لائن موجود ہے۔ بھارت کو ہر طرح سے چینی فوج نے دبوچ کے رکھا ہوا ہے۔ کسی بھی حماقت کی وجہ سے چین اور پاکستان کی فوجیں ایک ساتھ کشمیر میں داخل ہو سکتی ہیں۔ یہی وجہ ہے آج بھارتی چیف آف ڈیفنس چین کے ساتھ پاکستان کو بھی دھمکیاں دے رہا ہے۔ نئی دہلی میں امریکہ اور بھارت میں دفاعی اشتراک کے ایک فورم USISPF سے خطاب کرتے ہوئے جنرل بپن راوت نے کہا، چین اور پاکستان عسکری، معاشی اور سفارتی سطح پر تعاون کرتے رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور چین میں اقتصادی تعاون، پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں فوجی، معاشی اور مسلسل سفارتی تعاون کی وجہ سے اعلیٰ سطح کی تیاریاں بھی ہیں۔ اس کے سبب شمال اور مغربی محاذوں پر مربوط کارروائی کا خطرہ بھی موجود ہے۔ اپنی دفاعی منصوبہ بندی کرتے وقت ہمیں اس پہلو پر بھی غور کرنا ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی مسلح افواج نے دونوں محاذوں کے لیے تیاری کر رکھی ہے، جس میں پہلے محاذ کو فوقیت حاصل ہے اور دیگر محاذ کی اہمیت درجہ دوم کی ہے۔ انہوں نے چین کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اگر ہماری شمالی سرحد پر کوئی خطرہ پیدا ہوتا ہے تو پاکستان اس کا فائدہ اٹھا کر مغربی سرحد پر کچھ پریشانی پیدا کر سکتا ہے، اور اسی لیے ہم نے خاطر خواہ احتیاطی تدابیر اختیار کی ہیں تاکہ پاکستان کی جانب سے ایسی کسی بھی کارروائی کی ناکامی کو یقینی بنایا جا سکے اور وہ اپنے مشن میں کامیاب بھی نہیں ہو سکتے۔ در حقیقت اگر انہوں نے ایسی کسی غلط کارروائی کی کوشش کی، جنرل بپن راوت کا کہنا تھا کہ اگر پاکستان نے ایسی کسی غلط کارروائی کی کوشش کی تو انہیں بھاری نقصان سے بھی دوچار ہونا پڑ سکتا ہے۔ چینی فوج نے اس وقت کشمیر کو لے کر بھارت کی گردن دبوچ لی ہے۔ یہی وجہ ہے بھارتی آرمی چیف لداخ پہنچ کر بھی چینی فوج کے ساتھ اتنے گمبھیر مسئلے کو بھی بات چیت سے حل کرنے کی منتیں کر رہے ہیں۔ بھارتی فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل راکیش کمار سنگھ نے بھی مغربی بنگال میں فضائیہ کے اڈوں کا دورہ کر کے صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس وقت بھارتی فوج انتہائی ڈری اور سہمی ہوئی ہے، کیونکہ چینی فوج کشمیر کی سرحدی پہاڑیوں کے بالکل نزدیک پہنچ چکی ہے۔ کسی بھی وقت چین اور پاکستان کی فوجیں کشمیر پر حملہ بول سکتی ہیں۔ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔